नाज़रीन, गुज़श्ता रोज सिक्योरिटी फोर्सेस के कुरम एजेंसी में ऑपरेशन के दौरान 3 दहशतगर्द हलाक हुए, जबकि फायरिंग के तबादले में पाक फौज का एक अफसर और एक जवान शहीद हुआ। शिद्दत पसंदों ने कबायली इलाकों में एक मरतबा फिर सरगर्मियां तेज कर दी हैं। गुज़श्ता माह 22 जून को कोहाट और कुरम डिस्ट्रिक्ट में मोबाइल टावर्स पर काम करने के लिए गए मजदूरों को नामालूम अफराद ने अगवा किया था, जिस पर सिक्योरिटी इदारों ने ऑपरेशन किया। गुज़श्ता रोज़ ऑपरेशन के लिए जाने वाले दस्ते पर दहशतगर्दों ने घात लगाकर दस्ती बमों और भारी हथियारों से हमला किया, जिसके नतीजे में 2 एहलकार शहादत के रुतबे पर फाइज हुए। दूसरी तरफ नाजरीन, आज दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पर काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स की एक बस में धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 9 चीनी शहरियों समेत 12 अफराद हलाक हो गए हैं। कहा यह जा रहा है कि बस में मैकेनिकल खराबी की वजह से गैस लीकेज हुई, जिसकी वजह से धमाका हुआ, जबकि चीन की तरफ से इसे बम धमाका करार दिया जा रहा है, इसे दहशतगर्दी की कार्रवाई करार दिया जा रहा है। चीन कह रहा है कि बस को दहशतगर्दों की तरफ से ही टारगेट किया गया है, इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। नाज़रीन, मुल्क में दहशतगर्दी की नई लहर आ रही है। कुछ अर्सा पहले लाहौर में जो बम धमाका हुआ, जिसमें 4 कीमती जानें ज़ाया हो गई थीं, अब वो भी एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। बात यह है कि अफगानिस्तान में जारी खाना जंगी के नतीजे में पाकिस्तान किस कदर मुतासिर होगा। ये दहशतगर्दी की जो नई लहर है, ये जो इसको हम जोड़ सकते हैं कि अफगानिस्तान में जो सूरत हाल है, बड़ी तादाद में कहा जा रहा है कि वहां से मुहाजिरीन आ सकते हैं, फिर मुहाजिरीन की आड़ में कौन दहशतगर्द दाखिल हो, किसको क्या पता चलेगा। सर, ये अफगानिस्तान की सूरत हाल का नतीजा है? जी नहीं, मैं समझता हूँ कि इसको इमीडिएटली एसोसिएट करना अफगानिस्तान के साथ ये दुरुस्त नहीं है। हमारे मुल्क के अंदर इस तरह के लोग मौजूद हैं जो होस्टाइल एजेंसीज के पे रोल पर हैं और वो इस तरह की दहशतगर्दी करते रहते हैं। पहले भी मैंने कई दफा कहा है कि हमेशा आखिरी दहशतगर्द तक को नहीं मारा जाता। लोग असेंडेंसी देख के लॉ की जो रिट है, उस रिट ऑफ द गवर्नमेंट को देख के इस तरह की कार्रवाइयां छोड़ देते हैं। लेकिन अब जब इस तरह के हालात पैदा हो रहे हैं तो इसमें जो हमारे मुल्क में बैठी हुई होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो इसकी मुआवनत कर रही होंगी, और यकीनन पाकिस्तान के अंदर बदअमनी क्रिएट करना, पाक चाइना स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को टारगेट करना, जो आप दासू की बात कर रही हैं, ये एक्सपेक्टेड है। तो हमें अपने घर के अंदर फिर एक दफा से उसको री इन्विगोरेट करना पड़ेगा, ऑपरेशन रद्दुल फसाद को, और इस दहशतगर्दी का कला इसका मतलब सहूलतकार भी अभी मौजूद हैं और दहशतगर्द भी अभी मौजूद हैं। जी, सहूलतकार भी होते हैं और दहशतगर्द भी रहते हैं। जब वो कहीं थोड़ी सी कमजोरी देखेंगे या जिनके इशारों पर वो काम करते हैं, जब उनकी तरफ से ज्यादा इंसेंटिव मिलेंगे तो इस तरह के वाकयात हो सकते हैं, क्योंकि जमीन तो उस तरह की फर्टाइल है खुदा न खास्ता दहशतगर्दी के लिए। और जो दहशतगर्द मौजूद है जिन खित्तों में ये वाकया हो रहा है, अगर मैं ये कहूं या कोई ये क्लेम करे कि उन खित्तों में कोई भी दहशतगर्द बाकी नहीं रहा, तो ये एक गलत फहमी होगी या खुश फहमी होगी। लिहाजा लोग मौजूद हैं तो पाकिस्तान ने अपने आप को, जिसे वो कहते हैं ना, टाइटन योर बेल्ट, तो अपनी बेल्ट को टाइट करके दोबारा से इस काम के ऊपर लगना होगा, क्योंकि कभी इम्कान है इस बात का कि पाकिस्तान के नॉन कोऑपरेशन की वजह से पाकिस्तान को सजा देने वाले वही इंटेलिजेंस एजेंसीज हों जो खुद इस्लामाबाद में बैठी हैं। और दूसरा तो सर, चीनी इंजीनियर्स की बस में जो ये धमाके वाली बात हो रही है, अब हम एक तरफ बताया जा रहा है कि मैकेनिकल खराबी की वजह से गैस लीकेज हुई, जिसकी वजह से ये ब्लास्ट हुआ, लेकिन चीनी इस बात को मानने से इनकारी हैं, बकौल उसके उनके कि ये दहशतगर्दों ने टारगेट करके जो है ना वो अटैक किया है। सर, ये भी हम समझें कि पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात और पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो प्रोजेक्ट है CPAC, जिसकी एक वाज़ेह मिसाल है, उसको सबोटाश करने की कोशिश है। देखिए, कोशिश हो सकती है। दहशतगर्दी यकीनन ये दहशतगर्दी है। मैं नहीं समझता कि ये कोई गैस की लीकेज या हादसा है। ये दहशतगर्दों ने इसको टारगेट किया है। तो सर, हम कहने से कतरा क्यों रहे हैं? मुझे नहीं पता ये किसने अक्लमंदाना अपनी तरफ से एक इख्तरा निकाली है। मैंने सोशल मीडिया पे पढ़ा है फॉरेन ऑफिस की एक स्टेटमेंट। क्या ये गैस पे चलने वाली गाड़ी थी जिसमें धमाका हुआ है? तो इस तरह की बातें करना खामखा एक अपने आप को भी अदफ़े तनकीद बनाते हैं और शकूक शुबहात भी पैदा करते हैं।
اگر دہشت گردی ہے تو اس کو دہشت گردی کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے اور ان کے پیچھے جائیں اور ان کو ختم کریں. تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ قوی امکان اس بات کا ہے کہ یہ دہشت گردی ہے, اس میں کوئی دو رائے ہونی نہیں چاہیے. لہذا اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہے اور اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا, اور اپنے جو ملک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں دوسری ہوسٹائل ایجنسیز جو کسی وقت بھی ہوسٹائل ہو سکتی ہیں, ان کے کنیکشنز بھی ہیں, انہوں نے اپنے سیڈنگ بھی کی ہوئی ہے, انہوں نے اپنے لوگوں کے ساتھ رابطے بھی رکھے ہوئے ہیں. صحیح. تو انہوں نے ہیومن انٹیلیجنس نیٹ ورک کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک یا جال بچھایا ہوا ہے پاکستان کے اندر. ان ایجنسیوں پر نظر رکھنی ہوگی اور بیرونی ہاتھ ملوث ہے مانیٹر کرنا, جس سے انکار نہیں جی کیا جا یقیناً سکتا. بیرونی ہاتھ کوئی پاکستانی خود اپنے آپ ایسا کام کیوں کرے گا, کیونکہ ان میں سے اسے کوئی کیش تو ہاتھ لگنی نہیں تھی, کچھ ایسا تو ہونا نہیں تھا. اور یہ جو کڈنیپنگ فار رینسم والی بات ہے, یہ بھی وہی دہشت گرد ہیں جو کرتے ہیں پہلے بھی اور ہمیشہ رینسم لے کے آدمیوں کو چھوڑتے رہتے ہیں. بالخصوص وہ چائنیز کو ضرور کڈنیپ کرتے ہیں تاکہ حکومت پاکستان سر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ افغانستان کی صورتحال کا فائدہ اٹھا کر بیرونی قوتیں یہ کروا رہی ہیں, کیونکہ ظاہر ہے جو خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں, جو بات میں بھی ابھی کر رہی تھی کہ افغان مہاجرین کی آڑ میں کون دہشت گرد آ جائے یہ کیسے پتا چلے, تو اس صورتحال کا فائدہ اٹھا کر بھی ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں. یہ پلان ہے بیرونی طاقتوں کے, بیرونی قوتوں کے؟ نہیں, میں افغانستان کے جو اس وقت اندرونی حالات ہیں ان کو مختلف نظر سے دیکھتا ہوں. طالبان کا جو اس وقت ایک اپ سر جائے ایک رائز پہ ہیں, وہ پہلے آئسولیٹ کر رہے ہیں کابل کو باقی ساتھ والی کنٹریز سے. انہوں نے ایرانین بارڈر کو سیل کیا, ترکمانستان کے بارڈر کو سیل کیا, پاک افغان بارڈر کے اوپر کچھ پوسٹوں پہ انہوں نے آ کے قبضہ کیا ہے, کیونکہ اس طریقے سے وہ اشرف غنی گورنمنٹ کی ری انفورسمنٹ, اسکیپ روٹ اور ریونیو کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور بالآخر اسے گھٹنے ٹیکنے کر مجبور کر دیں گے. تو کور کو اگر گرانا ہے, کور کو کمزور کرنا ہے, تو پھر اس کے رابطے کاٹنے ہوں گے نیبرنگ کنٹری سے, اور یہ اسی اسٹریٹجی پہ کام کر رہے ہیں. ابھی تک اندرونی حالات کی فال آؤٹ پاکستان کے اوپر نہیں آئی. ہاں, پالیسی ڈیسیژن جو ہماری گورنمنٹ کا ہے اس کا ریئیکشن جو ہوسٹائل ایجنسیز ہیں ان کی طرف سے ہو سکتا ہے. کچھ مہینوں سے ملک میں گیس کی شدید قلت ہے. اسی گیس بحران کی وجہ سے انڈسٹری کو گیس کی فراہمی معطل رہی ہے. خصوصاً کراچی کی انڈسٹری بہت زیادہ مشکل میں ہے, بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے, جس کے بعد صنعت کاروں نے بیرون ملک شفٹ ہونے کا منصوبہ بھی بنا لیا تھا. لیکن سوال یہ ہے کہ گرمیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو کیوں رہی ہے, جبکہ اپوزیشن نے بھی حکومت کو کئی بار تنقید کی ہے حکومت پر کہ انہوں نے مہنگی LNG خریدنے کے معاہدے کیے اور ٹرمینل کی صفائی بھی بر وقت نہیں کی گئی, جس کی وجہ سے ملک میں گیس کے بحران نے سر اٹھایا. مہنگی گیس خریدنے کے معاہدہ ایک الگ معاملہ ہے. اصل کہانی یہ ہے کہ وزراء میں اختیارات کو لے کر ایک جنگ چل رہی ہے. وزیر توانائی حماد اظہر اور معاون خصوصی تابش گوہر نے وزیر اعظم عمران خان کو شکایت کی ہے کہ وفاقی وزیر اسد عمر اور علی زیدی ان کے اختیارات میں مداخلت کر رہے ہیں, ان کے کاموں میں انٹرفیئر کر رہے ہیں. یہ اختیارات میں مداخلت کیا ہے؟ کیا توانائی کے منصوبوں میں من پسند کمپنیوں کو نوازنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یا معاملہ کچھ اور ہے؟ ابھی ایک اور کہانی بھی منظر عام پر آ چکی ہے. ہوا کچھ یوں ہے کہ روس کے تعاون سے $2.5 ارب مالیت کا نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن منصوبہ ایک نیا رخ اختیار کر گیا ہے. 1 ارب 20 کروڑ کیوبک فٹ یومیہ درآمدی گیس کراچی سے لاہور منتقل کرنے اور توانائی کی قلت سے بچنے کے لیے یہ منصوبہ لائف لائن کی حیثیت رکھتا ہے. تاہم منصوبے کی بھاری لاگت اور تاخیر قومی خزانے پر ایک بڑا بوجھ بن رہی ہے. نائٹ ایڈیشن کو موصول دستاویزات کے مطابق روس کی جانب سے لاگت کا زائد تخمینہ لگانے کی وجہ سے کابینہ کمیٹی برائے توانائی نے متبادل آپشن پر پائپ لائن تعمیر کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. معاون خصوصی برائے توانائی تابش گوہر بھی روس کے ساتھ مل کر پائپ لائن تعمیر کو ایک مہنگا ترین سودا قرار دے چکے ہیں. روس کے مقابلے میں پاکستان کی سرکاری کمپنیاں انتہائی سستے میں یہ پائپ لائن تعمیر کر سکتی ہیں. روسی کمپنی کا اعلیٰ سطحی وفد اسلام آباد پہنچ چکا ہے, جسے معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے مذاکرات کل شروع ہوں گے. اب سوال یہ ہے کہ کیا حکومت متبادل آپشن کے تحت $1 ارب کم قیمت پر معاہدہ کرنے میں کامیاب ہو